अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम, आपका मेज़बान, और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। तीन चार बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। इस्लामाबाद इस वक्त भरपूर एक्टिविटीज़ का मरकज़ बना हुआ है। बिहाइंड द सीन गुफ्तगू जारी है, और ये इत्तला है, आज आपको ये ख़बर दे रहा हूँ कि अपोजिशन के तीन बड़े रहनुमाओं ने पिंडी की एक बड़ी शख्सियत से मुलाकात की है। ये मुलाकात इस्लामाबाद में हुई है। क्या इस मुलाकात में तय हुआ, क्या अपोजिशन की डिमांड है, वो आपको बताऊंगा। बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। इमरान खान के मुस्तकबिल के हवाले से बहुत सारी चेमगोइयाँ हो रही हैं, वो भी आपको आपके साथ शेयर करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस के ख़िलाफ़ एक बड़ी मुनज़्ज़म तौर पर एक कैंपेन शुरू की गई है, और उसका मकसद दबाव डालना है। किस चीज़ का दबाव आपको बताएंगे, और क्या वो दबाव सुप्रीम कोर्ट लेने के लिए तैयार है। इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं ये सारी, और पाकिस्तान की जो सियासत है आने वाले दिनों में, उस पर इसका बड़ा गहरा असर है। सबसे पहले तो जो मुलाकातों का सिलसिला है वो मैं आपको बताता हूँ कि वो क्या है। बताया ये जा रहा है कि रिपोर्टेडली जनाब आसफ़ अली ज़रदारी, जनाब शहबाज शरीफ, और इसमें मौलाना फजलुर रहमान भी शामिल हैं, पिंडी की टॉप जो शख्सियत है, उससे इनकी अलग-अलग मुलाकातों की खबर है। और ये भी बताया जा रहा है कि ये जो मुलाकातें हैं ये इस्लामाबाद में हुई हैं, और इन मुलाकातों में जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का मामला है वो डिस्कस किया गया। अपोजिशन ने इस वक्त मुत्तहद होकर एक दबाव डाला है एस्टेब्लिशमेंट पर, और एस्टेब्लिशमेंट से ये कहा है कि वो सामने आए और ये कहे कि जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का जो इलामिया है उससे उनका कोई ताल्लुक़ नहीं है, और वो अगर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इलामिये से एस्टेब्लिशमेंट अपने आप को ला ताल्लुक़ नहीं करती, तो फिर अपोजिशन के रहनुमाओं का ये कहना है, उनके करीबी साथियों का, कि अब फिर आखिरी लड़ाई होगी, और हम इलेक्शन में भी नहीं जाएंगे, और हम एस्टेब्लिशमेंट को भी सीधे होंगे, और इमरान खान का तो हमने सफाया करना ही करना है। बताया ये गया है कि जो बाहर के जो लोग हैं, अमेरिका से जो मैसेज आया एस्टेब्लिशमेंट को, अपोजिशन के रहनुमाओं को, और वो आपको पता है एक मिडल मैन है जो पहले एक आला शख्सियत पर भी फाइज रहा है, आजकल अमेरिका में है। उस मैसेज के मुताबिक इस वक्त अपोजिशन ने दबाव बढ़ाना है, और किसी कीमत पर भी इमरान खान के हवाले से कोई कोई निगोशिएशन नहीं है, और इमरान को जाना ही जाना है। अपोजिशन के कुछ लोगों ने अपने ज़ाती जो दोस्त हैं उनके साथ उन्होंने कहा है कि ख़ास तौर पर नून लीग की क़यादत ये कह रही है कि कुछ भी हो जाए, जो इमरान खान है, इमरान खान को जेल पहुंचाना है, जेल की सुलाखों के पीछे लेके जाना है, और एक कैंपेन, बड़ी गंदी डर्टी कैंपेन इमरान खान की अहलिया के हवाले से तैयार हो चुकी है। और आप आने वाले दिनों में देखेंगे कि ऐसी ऐसी बात, ऐसी ऐसी गुफ्तगू वो की जाएगी कि शायद आप तसव्वुर भी ना कर सकते। ये जो पिंडी की शख्सियत है उनके हवाले से ये ख़बरें हैं कि वो ये कह रहे हैं कि इस सारे मामले से हमारा लेना देना नहीं है, आप इसको भुगतें, निपटाएं, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट जो है इस वक्त, वो जो उनके पास रिपोर्ट्स हैं, वो रिपोर्ट्स ये कहती हैं कि इमरान खान इस वक्त लोगों की तवज्जो ले चुका है। इमरान खान पंजाब में पॉपुलर हो चुका है, और उनका बयानिया लोगों ने तस्लीम कर लिया है। अदम एतमाद को लोग एक अमरीकी साजिश समझ रहे हैं, और इमरान खान के साथ हैं, बावजूद इसके कि पंजाब की गवर्नेंस के बड़े इश्यूज़ थे, लेकिन वो ये समझते हैं कि जो इस्लामोफोबिया और अमेरिका को चैलेंज करने की जो इमरान खान ने बात की है, ही इज़ द रियल लीडर, और वो उसके साथ खड़े होंगे। इस वजह से एस्टेब्लिशमेंट परेशान है, एस्टेब्लिशमेंट घबरा रही है कि वो बिल्कुल अगर अपोजिशन के साथ चली गई तो फिर जो इमरान खान लोगों को बाहर लेके निकलेगा उसका हम क्या करेंगे। और ये जो अपोजिशन के रहनुमाओं की ख्वाहिश है कि इमरान खान को हमने जेल लेके जाना है, और उसको ड्रैग करना है, और हमने उसको जलील और रुस्वा करना है,
عزت تو میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے، کون کر سکتا ہے کون نہیں کر سکتا، لیکن جو اپوزیشن ہے وہ یہ تہیا کر چکی ہے اور وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ایک تو آپ بالکل کھل کر یہ بیان دیں کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی جو فائنڈنگز ہیں اس میں کوئی غداری کی بات نہیں ہوئی، اور دوسرا ایک بڑی عجیب سی خواہش ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان وہاں سے بھی فیصلے میں یہ چیز آنی چاہیے جس میں یہ لکھا ہو کہ اس بات کے کوئی شواہد نہیں ملتے کہ اپوزیشن نے کوئی غداری کی ہے۔ امریکہ کے ساتھ جو تعلق ہے اس وقت وہ اپوزیشن کے لیے ایک درد سر بن گیا، اور اب وہ یہ اسٹیبلشمنٹ کو دباؤ میں لے کے آ رہے ہیں کہ جناب آپ ہماری اس میں مدد کریں، اور اسی کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ کے ججز چیف جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس منیب اختر، ان کے خلاف ایک نہایت منظم سوشل میڈیا پر کیمپین میں وہ جو گالیاں ہیں، وہ جس طریقے سے بات کی جا رہی ہے وہ میں یہاں پر ریپروڈیوس نہیں کر سکتا۔ بالکل اگر آپ جائیں ٹویٹر پہ، اگر آپ جائیں یوٹیوب پہ، فیس بک پہ، تو آپ کو نظر آ جائے گا، آپ کو وہ پوسٹ جو ہیں وہ نظر آ جائیں گی جس میں پاکستانی ججز کو برا بھلا کہا جا رہا ہے، ان پر یہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ آپ فوری طور پر فیصلہ کریں، آپ اس کو آگے کیوں لے کے جا رہے ہیں۔ اور یہ ایک ایسی سچویشن ہے جس سے آنے والے دنوں میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ اس ملک میں ٹینشن بڑھنے والی ہے اور اس ملک میں ایک فساد کی سی کیفیت ہوگی، کیونکہ اپوزیشن اگر فرض کریں اگر سپریم کورٹ فیصلہ دے دیتی ہے کہ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ ٹھیک نہیں ہے اور دوبارہ ووٹ ہو اور عدم اعتماد ہو اور عمران خان صاحب کو چلتا کیا جائے اور شہباز صاحب وزیر اعظم بن جاتے ہیں، تو پھر عمران خان کا جو مقدر ان لوگوں نے اپنی طرف سے لکھنے کی کوشش کی ہے، ویسے تو جو ہونا ہے وہ میرے مولا کو پتہ ہے، لیکن جیل اور گرفتاریاں اور پھر اس کے بعد ان کی فیملی کے حوالے سے گفتگو، کچھ ایسا ماحول اور ایسا پلان بنانے کی بات کی جا رہی ہے جس سے اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ گھبرا رہی ہے، وہ پریشان ہے، کیونکہ عمران خان بھی اب ایک اتنی بڑی ریئلٹی بن گئے ہیں پاکستان کے گلی کوچوں میں اس وقت۔ امریکہ کا جو یار ہے، غدار ہے اور غلامی جو ہے اس کو ہم نہیں کرنا چاہتے، اور پھر اسلامو فوبیا کے حوالے سے جو عمران خان نے بات کی ہے اس پر وہ لوگ جو ہیں وہ عمران خان کے ساتھ ہیں، لیکن یہ جو اسٹیبلشمنٹ کے ذرائع ہیں، یہ جو اپوزیشن کے قریبی ذرائع ہیں، یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ان ملاقاتوں میں ہم نے واضح کر دیا، اور اس وقت اگر سپریم کورٹ سے جلدی ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کا فیصلہ واپس نہیں دلوایا جاتا اور ایک کلین چٹ اپوزیشن کو نہیں ملتی تو الیکشنز کا بائیکاٹ بھی ہو سکتا ہے، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف تحریک بھی چل سکتی ہے۔ ایسا ہوگا کہ جو اسٹیبلشمنٹ نے توقع بھی نہیں کی ہوگی کہ ان کے ساتھ ایسا ہو سکتا ہے۔ تو جو بہت سارے لوگ کہتے تھے نا کہ یہ نواز شریف اور یہ اپوزیشن والے وہ ہیں کہ جو پاؤں پڑتے ہیں، اگر کمزور ہوں اور اگر تھوڑی سی طاقت میں ہوں تو گلے لگتے ہیں، وہ سامنے ہونے والا ہے، اور اس وقت ایک بڑی گمبھیر سچویشن بن گئی ہے، سپریم کورٹ پر دباؤ ڈالنے کی کوشش ہے، امریکہ نے میسج دیا ہے کہ کسی طرح کی کوئی رعایت نہیں کرنی۔ اب عمران خان کیا کرتے ہیں، آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، آپ کو آگاہی دیتے رہیں گے۔ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو تک اللہ نگہبان۔